हाबिक या हबीब अल्लाह नहमदहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कूते इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, कुव्वते इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इश्क़े मुहम्मद से उजाला कर दे। तमाम दोस्तों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं नईम खान साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और आप सब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो आप इस प्यारी महफ़िल में तशरीफ़ लेकर आए, और अल्लाह के आगे दुआ गो हूँ कि हमारा यहाँ पर जमा होना और बैठना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। दोस्तों, मैं एक अदना सा आदमी हूँ, मेरी कोई हैसियत नहीं है। मैं सिर्फ़ दिल में ये एक ख्वाहिश रखता हूँ कि कल क़यामत का दिन हो और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों में मेरा भी नाम हो। पाकिस्तान तहरीक आवाज़ अभी महफ़िल में खान साहब की वालदा तशरीफ़ लेके आई हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, करीब हो जो ना, सलाम आगे हो जो, कास आगे हो जो। दोस्तों, हमारा यहाँ पर जमा होना इसका एक मकसद है और हम आप दोस्तों के सामने एक पैगाम लेके आए हैं। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप सुनकर उस पर अमल करेंगे और मैं भी। जहाँ खड़ी हैं वहाँ पे स्पीकर क्या पाकिस्तान तहरीक आवाज़ एक पॉलिटिकल जमात है जिसको हमने 2015 के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड करवाया था और हमारा मकसद इस मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकाद है। जैसा कि आप सबको पता है कि इस मुल्क का जो मतबल है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर किसी साहबे अकल और जी शऊर आदमी से एक सवाल किया जाए कि मुस्लिम लीग जमात जो है इसका मायना क्या है, तो सब लोग यही कहेंगे कि इसका मकसद मुसलमानों की एक जमात है। मुस्लिम लीग के मुसलमानों की एक जमात जब पाकिस्तान बना था तो उस वक़्त बड़े सगीर के मुसलमानों को ये नारा दिया गया था कि हम एक मुसलमानों की जमात बना रहे हैं जिसके ज़रिए से हम मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क हासिल करेंगे। मुल्क तो हमने हासिल कर लिया, लेकिन जो मंशूर दिया था, जो नारा दिया था, वो अभी तक नामुकम्मल है। आपको पता होगा कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनने के वक़्त कुछ मुसलमानों ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी। उसकी वजह क्या थी? कुछ को तो इल्म ही नहीं था और कुछ लोग नहीं चाहते थे कि हम पाकिस्तान में जाएं। लेकिन जो इधर पाकिस्तान में चले आए, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, वो ये चाहते थे कि जो मुल्क हम हासिल करें उसके अंदर अल्लाह और उसके रसूल का निज़ाम हो। अफसोस अफसोस सद अफसोस कि 70 साल गुजरने के बाद आज तक हम वो निज़ाम नाफिज नहीं कर सके और आज हमको मुख्तलिफ तरीक़ों से उलझाया जा रहा है। किसी को कहा जा रहा है कि ये निज़ाम ये तो सिर्फ़ और सिर्फ मौलवी चाहते हैं, किसी को बताया जा रहा है कि इस पे फ़लाँ जमात मुत्तफ़िक है और फ़लाँ नहीं। इन्हीं तरीक़ों से मुसलमानों को आपस में लड़ाया जा रहा है और आज
ابھی تک ہم لوگ یہ سمجھ نہیں رہے کہ یہ جو نظام ہے اس میں فائدہ کس کا ہے۔ آپ کو پتہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے مسلمانوں نے 3 بر اعظموں کے اوپر 1300 سال حکمرانی کی ہے۔ 1300 سال مسلمانوں نے 3 بر اعظموں کے اوپر حکمرانی کی ہے، اور آج وہ نظام ہمارے ملک کے اندر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جب سے پاکستان بنا ہے ہم نے جو بھی بڑا غدار ہوا ہے، جو بھی بڑا کرپٹ ہوا ہے، اس کو اپنے سر کے اوپر بٹھایا ہوا ہے۔ آج اس ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نہیں ہے تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ کرپٹ لوگوں کو ہم لوگ سپورٹ کر رہے ہیں۔ کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ یہ جو نظام جس کے ذریعے جتنا بڑا چور ہوگا اتنا بڑا اس ملک کا وہ صدر اور وزیر اعظم ہوگا، اور جو غریب آدمی ہے اس کے ساتھ اتنا ہی بڑا ظلم ہوتا ہے؟ آپ نے دیکھا کہ جتنا بڑا چور ہوگا اس کے لیے اتنا بڑا الگ قانون ہوگا، اور جتنا چھوٹا آدمی ہوگا اس کے لیے الگ قانون ہوگا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ سسٹم ہی ظالم ہے۔ پاکستان تحریک آواز اس ظالم سسٹم کو اکھاڑنا چاہتی ہے۔ پاکستان تحریک آواز اس ملک کے اندر اللہ اور اس کے رسول کا نظام چاہتے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آئے دن جس طرح غازی علم دین شہید رحمت اللہ تعالی اور ممتاز قادری شہید رحمت اللہ تعالی، اور اب حال ہی میں غازی خالد پیدا ہوا ہے، اس طرح لوگوں کو ہتھیار نہ اٹھانا پڑے، بلکہ یہ کام ریاست کا ہے، اور ریاست حضور کے گستاخوں اور ریاست کے غداروں کو پھانسیاں دے، ان کو سزائیں دے۔ آج اس ملک میں جو ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ ظالم اور کرپٹ سسٹم ہے۔ یار 98% ہم لوگ مسلمان ہیں، اس کے باوجود ہمارے نبی کی عزت کے اوپر حملہ ہوتا ہے۔ کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ نون لیگ والوں نے کیا ہے، کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی والوں نے کیا ہے، کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ پیپل پارٹی والوں نے کیا ہے۔ میرا صرف ایک سوال ہے سب لوگوں سے، یار 98% ہم مسلمان ہیں، اور ہمارے بڑوں نے، ہماری ماؤں نے، ہماری بہنوں نے قربانیاں دی تھی اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے۔ کیا وہ یہ چاہتے تھے کہ اس ملک میں حضور کی شان میں گستاخیاں کی جائیں؟ آج ہم لوگ یقین کریں، میں نے علماء اکرام سے، میں علماء اکرام کا نوکر ہوں، ان کی جوتیاں اٹھانے والا آدمی ہوں، ان سے سنا ہے، ان کے پاس بیٹھ کے سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو آدمی دنیا میں جن کو پسند کرتا ہوگا قیامت کے دن انہی لوگوں میں اٹھایا جائے گا۔ کیا ہم لوگ جن پارٹیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، جس سسٹم کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیا اسی سسٹم کے تحت ہم قیامت کے دن نہیں اٹھائے جائیں گے؟ اگر یہی کچھ کرنا تھا تو پاکستان بننے سے پہلے راجپال لانتی بھی اس ہندوستان میں یہی کچھ اس نے کیا تھا، اور غازی علم دین شہید نے اس کو قتل کیا تھا۔ تو پاکستان بنانے کا پھر مقصد کیا تھا؟ کیوں بنایا پاکستان کو؟ پھر وہ ہندو اسی طرح کرتے رہتے اور ہم اپنی گردنیں کٹاتے رہتے۔ آج ایک اسلامی مملکت بنا کر بھی ہم لوگ اپنی گردنیں اسی طرح کٹا رہے ہیں۔ تو لہٰذا ہوش کے نہ ہلنے، قسم خدا کی یہ لمحہ فکریہ ہے، یہ عارضی زندگی ہے۔ آپ نے دیکھا سنا ہوگا کہ سکندر اعظم کتنا بڑا حکمران ہوا اس ملک، اس دنیا کے اندر۔ اس نے مرنے سے پہلے نصیحت کی تھی کہ جب میں دنیا سے جاؤں تو میرے ہاتھ باہر نکال دینا۔ اور میں سب سے بڑی بات بتاؤں آپ کو کہ اس حکمران کے خزانوں کی چابیاں 70 اونٹ اٹھاتے تھے، صرف چابیاں، تو خزانہ کتنا ہوگا اس کے پاس۔ آج ہم اپنی ذاتی مفاد کے لیے، اپنی ذاتی لڑائیوں کے لیے، اپنی ذاتی دنیاوی اور ختم ہونے والی عزت کے لیے، نام نہاد عزت کے لیے ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور کہیں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ ہمارا پولیٹیکل، ہمارا سیاسی مفاد ہے۔ آپ نے سوچا ہے جب ہم اپنے کسی مخالف کو زیر کرنے کے لیے غلط آدمی کو سپورٹ کرتے ہیں، جب ہم جیت جاتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اصل میں ہم وہ ہار گئے ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے وہ ہار ہماری اپنی ہار ہے۔ اس کی وجہ کل کو اسی کا بیٹا بڑا ہوگا، آپ کا بیٹا بھی بڑا ہوگا، آپ کا بیٹا طاقتور نہیں ہوگا، اس کا بیٹا طاقتور ہوگا، پھر وہ
इन्हीं नाम निहाज सियासतदानों के ज़रिए से आपके बेटे को इसी तरीके से ज़ेर करेगा। आपको मिला क्या है इन 70 सालों में? इस सिस्टम ने दिया क्या है? आपको इंसाफ दिया है? आपको तालीम दी है? आपको सेहत दी है? जिस गली और नाली के लिए हम 70 साल से, उस रोड के लिए हम वोट देते आ रहे हैं, वो सब टूटे पड़े हुए हैं। सबकी आप 6 इंची खुदाई करके देख ले, उसके अंदर आपको करप्शन मिलेगी, उसके अंदर आपको अपना और अपने बच्चों का खून मिलेगा। किस सूरत में? इस महंगाई की सूरत में। आज हमारे ऊपर छोटी सी मुसीबत आ जाए तो हम 6 दिन वो मुसीबत बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो हमारे अपने अमाल हैं, क्योंकि हमने इन करप्ट लोगों को सपोर्ट किया। तो पाकिस्तान तहरीक आवाज़ इस जालिम सिस्टम के ख़िलाफ़ निकली है। हम आपसे अपील करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक आवाज़ का साथ दें, और हमें अल्लाह की मेहरबानी से इक़्तिदार की भूख नहीं है। हम तो बस ये चाहते हैं कि नबी का जो ग़ुलाम है, नबी का जो ग़ुलाम है, हमारा वो इमाम है। हमने पिछले दिनों पाकिस्तान तहरीक आवाज़ के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट में इत्तेहाद उम्मत के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस की, जिसमें वो तमाम जमायतें ज़िला सियालकोट की, तहसील पसरूर की, जो ये कहते हैं कि हम निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं, उनको मैंने बुलाया, दावत दी, उनके आगे हाथ जोड़े, उनसे अर्ज़ की कि लम्हा फ़िक्रिया है। मैं आपसे अपील करता हूँ अभी भी इस निज़ाम के लिए इकट्ठे हो जाएं। यार, आज काफिर इकट्ठे हैं हमें मारने के लिए। कभी शाम को तबाह किया जा रहा है, कभी लबनान को तबाह किया जा रहा है, कभी यमन को तबाह किया जा रहा है, कभी इराक को तबाह किया जा रहा है, अब हाल ही में लिबिया को भी तबाह किया जा रहा है, अफगानिस्तान को तबाह किया गया है, कश्मीर को तबाह किया गया है। आज 1 साल से कर्फ्यू लगा हुआ है। कितने दुख और दर्द की बात है कि हमारी माँ, हमारी बहन और बेटी के ऊपर कोई उंगली उठाए तो हम वो उंगली काट दें। क्या हमारी बहनें नहीं हैं वो? क्या हमारी माएँ नहीं हैं वो? और आज हमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान और इंडिया ये दोनों एटमी पावर हैं, जंग नहीं की जा सकती, जहाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि एटम चल गया तो सब मर जाएंगे। मैं पूछता हूं, आपने स्टे ऑर्डर लिया हुआ है? आपका मौत नहीं आएगी? आपने किस अदालत से स्टे ऑर्डर लिया? उस अदालत से जिसने मुमताज कादरी को शहीद किया, या उस अदालत में जिसमें गाजी खालिद ने अभी उस लानती को कत्ल किया? यकीन करें, आपको मौत आनी है, आपने हिसाब देना है। लिहाजा अभी भी लम्हा फ़िक्रिया है कि होश करें और इस मुल्क में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम लेके आएँ। अगर आपके बड़े कोई ऐसे बुज़ुर्ग आपके पास मौजूद हों जो हिंदुस्तान या कश्मीर से हिजरत करके आए हों, तो उनसे वो दास्तानें पूछें। आज भी इंडियन पंजाब के अंदर सिखों के घरों में हमारी अगवा की हुई माएँ बहनें, जिनका नाम फातिमा, ज़ैनब और इस तरह के बेशुमार नाम मिलेंगे, वो मौजूद हैं। वो इंतज़ार कर रही हैं कि जिन लोगों के लिए हमने कुर्बानियाँ दी थी, उनकी नस्लें बड़ी होकर हमें यहाँ से आज़ाद करवाएंगे, यहाँ पर इस्लाम का परचम बुलंद करेंगे। हम तो उनका बदला लेने की बजाय अपनी कश्मीरी माँओं बहनों की भी इज्जतें लुटा रहे हैं। इन सब के ज़िम्मेदार हम हैं। उसकी वजह कि हम अपने ज़ाती मफाद के लिए इन नाम निहाद पॉलिटिकल पार्टियों को, जिनका सिस्टम और निज़ाम मुनाफ़िकाना है, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। अल्लाह और उसके रसूल के लिए निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सपोर्ट करें। पाकिस्तान तहरीक आवाज़ का मंशूर इस मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़, नमूस रसालत का तहफ़्फ़ुज़, और इस मुल्क को दुनिया के अंदर पावरफुल बनाना है और अपने लोगों की हिफाजत करना है। लिहाजा ये उस वक़्त तक मुमकिन नहीं हो सकता जब तक इस मुल्क में निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आता। इसके अलावा ये काम करने के लिए हमें कंधे से कंधा मिलाकर चलना होगा। और मैं, कोई भी जमात हो जिसका मंशूर निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो,
چاہے وہ جمعیت علماء پاکستان ہو، چاہے وہ سنی تحریک ہو، پاکستان سنی تحریک ہو، تحریک لبیک ہو، ہم سب کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد اپنی عزت کو بڑھانا نہیں، ہمارا مقصد اللہ اور اس کے رسول کا نظام اس ملک میں نافذ کروانا ہے۔ اور اس کے ساتھ انشاءاللہ 14 اگست کو نیکسٹ جو فرائیڈے آ رہا ہے، پاکستان تحریک آواز کے مرکزی آفس میں یوم آزادی منایا جائے گا، جس کے اندر انشاءاللہ کیک بھی کاٹا جائے گا۔ میں تمام دوستوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہاں پر تشریف لے کے آئیں۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ 14 اگست کے دن ہی اپنے بھائی نعیم خان صاحب کو پاکستان تحریک آواز کے حوالے سے اہم ذمہ داری بھی ہم انشاءاللہ دیں گے، اور امید کریں گے کہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ دل، جان، مال ہر لحاظ سے کام کریں گے۔ اور آخر ایک بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا، دیکھیں آپ کو کچھ لوگ کہیں گے کہ یار یہ نظام نہیں آ سکتا، آپ کامیاب نہیں ہو سکتے، لہٰذا وہ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں، کیونکہ جب آپ اس نظام کے لیے ایک قدم نکلے، آپ نے 1 منٹ صرف کیا تو کامیابی تو آپ کو اسی وقت مل گئی۔ اگر آپ کو اس نظام کے لیے کام کرتے کرتے موت آ گئی تو یقین کریں آپ شہید ہیں۔ اگر اس نظام کے لیے آپ نے 1 روپیہ بھی لگایا، وہ رب العزت آپ کے 1 روپے کو بھی ضائع نہیں کرے گا، آپ کو اس کے بدلے دنیا میں 10 اور آخرت میں 70 عطا کرے گا۔ اور یقین کریں یہ میں تجربہ کر چکا ہوں، اللہ کے فضل سے کبھی کمی نہیں آئی۔ ہمارے پاس کسی بزنس مین کی ہم کو سپورٹ نہیں، کسی نام نہاد سیاستدان کی ہم کو سپورٹ نہیں، اور نہ ہی کوئی بیرونی سپورٹ ہے۔ اس کے باوجود اللہ کریم ہمیں دیتا ہے اور ہم حضور کے دین کے لیے لگاتے ہیں، اور دن بہ دن ہمارے کام میں اضافہ ہو رہا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ پاکستان تحریک آواز انشاءاللہ آپ کو وہ عزت، آپ کی وہ حوصلہ افزائی انشاءاللہ ہر قدم پہ کرے گی جس کے آپ مستحق ہوں گے، جس کے آپ حقدار ہوں گے۔ باقی میرے لائق نموذ رسالت کا مسئلہ ہو، ختم نبوت کا مسئلہ ہو، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کسی جماعت کا کوئی پروگرام ہو، ہم اور پاکستان تحریک آواز حاضر ہیں۔ اس کے ساتھ جناب میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع عزم